आजकल आपने बहुत सुना होगा कि एनएफटी को बाय कर लें, एनएफटी को सेल कर लें, और काफी ज्यादा इंटरनेट के ऊपर भी ये घूम रही है ये बात। लेकिन उससे ज्यादा ये है कि अगर देखा जाए कि पाकिस्तान का कुछ जो इलाका है वो काफी हद तक इस एनएफटी के ऊपर लोग काम कर रहे हैं। आपको मैं ये एक बात बता दूं कि ये एक बहुत जल्दी ये एनएफटी के ऊपर सबसे बिगेस्ट स्कैम होने लगा है और ऐप के अंदर। क्योंकि अगर देखा जाए माजी में भी कुछ ऐसी ऐप आई है, कुछ ऐसी प्रोजेक्ट आए हैं जो कुछ टाइम के लिए आते हैं और बाद में जब वो आवाम से चले जाते हैं या जब वो वेबसाइटें बंद हो जाती हैं तो बहुत ज़्यादा आवाम ने उनके अंदर पैसा लगाया होता है, तो उसकी वजह से उनको बहुत ज़्यादा लॉस हो जाता है। तो एनएफटी भी एक उसी तरह की एक एग्जांपल आज मैं प्रूफ के साथ मुकम्मल स्टेप बाय स्टेप आपको बताऊंगा कि एनएफटी के ऊपर आपने कभी भी इन्वेस्टमेंट नहीं करनी। क्योंकि इनका अगर देखा जाए तो सबसे पहले ये आप देखें कि ये एनएफटी के ऊपर अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हैं तो इनकी ये शर्त होती है कि अगर फॉर एग्जांपल के तौर पर अगर आपने 50,000 पाकिस्तानी रुपीस उसके ऊपर लगाए हैं तो इनकी ये एक शर्त है कि आपने 2 रेफर लगाने हैं। क्योंकि जब तक 2 रेफर आप रिकमेंड नहीं करेंगे, 2 रेफर आपने अंडर नीचे जो आईबी के अंदर नहीं लगाएंगे तब तक ये आपको विड्रॉ नहीं देंगे। क्योंकि जब भी आप आपने रेफर अंडर लगाएंगे तब भी आप विड्रॉ फ्री आपको मिलेगा जब आपने उन लोगों की भी इन्वेस्टमेंट करा दी होगी। तो ये समझ लें ये एक बहुत ज्यादा स्कीम वाली बात है कि आपको विदाउट रेफरल के भी आपको नहीं अपना विड्रॉ मिलना। अगर आप आज 50,000 जो अमाउंट है वो आप एनएफटी के ऊपर लगाएं और बाद में विड्रॉ करें तो आपको नहीं मिलेगा। तो इस तरह की बहुत सारी पहले भी पाकिस्तान के अंदर ऐसी स्कीम वाली ऐप आई हैं, स्कीम वाली ऐसे प्रोजेक्ट आए हैं जो लोगों को लूट के कुछ टाइम के बाद वो भाग जाते हैं। और होता यही है कि हमारे लोग काफी ज्यादा इनके ऊपर यकीन कर लेते हैं, वो चाहते हैं कि हमें जल्दी से जल्दी शॉर्ट टर्म के अंदर एकदम से हमें प्रॉफिट बन जाए, हम अमीर हो जाए। लेकिन आपने ऐसा कभी भी नहीं करना कि कोई ऐसा स्कीम आए या कोई स्कीमिंग ऐप आए या कुछ भी हो आपने उसके अंदर इन्वेस्ट कर दें और बाद में आप लोगों को कहते फिरें कि हमारे साथ तो ये फ्रॉड हो गया। अब एनएफटी भी उसी की एग्जांपल है। बहुत सारे लोग जो स्पेशली लोग एक दूसरे को रिकमेंड करके जो कमा रहे हैं तो उस वजह से भी काफी ज्यादा वो ये सुनने में आ रहा है कि एनएफटी के ऊपर स्कैम होने जा रहा है। तो इनकी भी एक लोकली अगर इनकी वेबसाइट भी देखें तो XYZ ये मतलब है कि इतनी लोकल और थर्ड क्लास की इनकी वेबसाइट बनी हुई है जो कि चलती भी नहीं सही। और मैं अभी स्टेप बाय स्टेप आगे बताऊंगा कि आपने कौन कौन सी चीजें देखनी है और मैं क्यों रिकमेंड कह रहा हूँ कि इसके अंदर आपने इन्वेस्ट नहीं करनी। सबसे पहले तो मैंने आपको बता दिया कि रेफर वाली ये अगर आप अभी अगर आपने इसके ऊपर पहले तो इन्वेस्टमेंट अगर कर दी है तो कोशिश करें कि जल्दी से जल्दी इस एनएफटी के प्रोजेक्ट से आपने विड्रॉ ले लें ताकि आपके कुछ अमाउंट तो अगर जो लॉस होना है वो तो हो जाए लेकिन आपकी अमाउंट कम से कम कुछ वापस आ जाए। क्योंकि ये एक ऐसी मार्केटिंग होती है कि आपने जी बंदों को पकड़ के लेके आना है, आप तो डूबे हैं और लोगों को भी डुबाएं। इस तरह की कंपनियां ये प्रॉफिट बनाती हैं। आप मेरे कहने के ऊपर आप ये करें कि जितने भी लोगों ने अभी इन्वेस्टमेंट की हुई है सारी एक दफा विड्रॉ मारें, देखें आप ये कंपनी दिवालिया कैसे होगी। और ये कंपनी खुद ही आप देखें या तो आपके विड्रॉ नहीं रोक लेगी या कुछ लोगों को ये विड्रॉ देगी और ज्यादातर लोगों को ये विड्रॉ रोक लेगा ये एनएफटी का जो भी प्रोजेक्ट है। तो अभी मैं आपको स्क्रीन के ऊपर भी ले जाता हूँ और बताता हूँ कि इनकी वेबसाइट कैसी है और क्या क्या चीजें वहां पे मेंशन है। बहरहाल चले चलते हैं इसमें। ये देखिए मैंने वेबसाइट इनकी ओपन ये कर ली है, टीजर टीजर एनएफटी के नाम से ये वेबसाइट है। सबसे पहले तो आपने ये चीज नोट करनी है कि अच्छी जो बड़ी अच्छे प्रोजेक्ट होंगे वो XYZ की वेबसाइट नहीं ओपन करती। तो सबसे पहले तो स्कैम यही पकड़ा जाता है कि ये नॉट प्रोफेशनल वेबसाइट मतलब है। क्योंकि मैं अगर देखा जाए कि मैं वेबसाइट डेवलपर भी हूँ तो मैं XYZ तो ये मैं यूज ही नहीं करता। मैं हमेशा जो प्रोफेशनल वेबसाइट अगर कोई बनानी हो तो मैं उसको रिकमेंड करता हूँ .com वाली, हमेशा जो भी डोमेन होती है वही मैं लेता हूँ ताकि जबरदस्त किस्म की एक रिकमेंड भी करती है। बाकी कंट्री के हिसाब से भी कुछ डोमेने होती हैं लेकिन XYZ की डोमेन सबसे पहले देखने इस वेबसाइट में सबसे जो बड़ा स्कैम लगता है यही है कि ये इन्होंने ऐसा लगता है कि ये आर्जी तौर पे कि ये डोमेन लेके इन्होंने एक बनाई हुई है। बाकी इनकी अगर एक और चीज नोट करें कि यहाँ से देखेंगे कि इनके ऊपर अगर आप क्लिक भी करेंगे ये लें ये क्लिक ही कोई नहीं होता। ये वेबसाइट की इनकी सूरत हाल है, ऐसा लग रहा है जैसे किसी बच्चे ने ये वेबसाइट डिजाइन की हुई है। तो ये भी देख लें कुछ भी नहीं हो रहा। उसके नीचे अगर और भी देख लें कोई क्लिक नहीं हो रहा, कोई कुछ नहीं पता चल रहा कि क्या हो रहा है क्यों हो रहा है। ये एनएफटी की भी और भी हैं। अभी मैं और भी नीचे ये काफ़ी ज़्यादा इनके प्रोजेक्ट हैं कुछ
یہ ویسے انہوں فرضی طور پہ ان کے اوپر اگر انویسٹمنٹ بھی کرتے ہیں تو یہ سمپل آپ کو یہ امیج ہی نظر آتی ہیں، اور این ایف ٹی کے اوپر کوئی والیٹ نہیں ہے، کوئی بلاک چین ان کی نہیں ہے کہ یہ دعویٰ تو کرتے ہیں کہ ہم فیوچر کے اندر یہ بلاک چین کے اندر بھی لے کے جائیں گے اور وہاں سے بھی آپ کو وڈرا دیں گے، لیکن لگتا نہیں ہے۔ جو ان کی ویب سائٹ کی صورتحال ہے یہ تو اسکیم کر کے بس جلدی یہ بھاگنے والے ہیں۔ بہرحال ابھی یہ یہاں سے اگر میں دیکھتا ہوں تو یہاں سے مور کے اوپر میں کلک کر کے یہاں سے دیکھتا ہوں، اور ان کی ویب سائٹ اتنی سلو ہے کہ آپ دو تین دفعہ کلک کریں گے یہ فری ہوگی۔ ابھی تو پتہ نہیں کلک ہو ہی نہیں رہی، یہ کیا ان کا کوئی مسئلہ ہے، کیا چل رہا ہے۔ تو یہ ایسی ویب سائٹ کے اوپر آپ این ایف ٹی کے اوپر انویسٹ کر، یہ دیکھیں انوائٹڈ فرینڈ، میں ذرا سٹیپ بائی سٹیپ یہ اوپن کر لیتا ہوں اور آپ کو بتاتا بھی ہوں کہ یہ ویسے فرضی طور پہ اوپر سب کچھ یہ 2023 میں آئی ہے، یہ تو کوئی بھی ویب سائٹ اگر آپ لوکل بھی بنائیں تو یہ چیزیں تو ساری مینشن کر سکتے ہیں۔ ایسا لگ رہا ہے جیسے یہ کسی بچے نے یہ ویب سائٹ بنائی ہوئی ہے۔ تو اسکیم کی تو سب سے بڑی یہ نشانی ہے کہ پروفیشنل ویب سائٹ ان کی نہیں ہے این ایف ٹی کی۔ یہ یہاں پہ انہوں نے لکھا ہوئی بھی ہے، انٹروڈکشن بھی دیا ہوا ہے کچھ، یہ سارا کچھ انہوں نے مینشن ہاؤ ڈو وی ڈو، مین کہ یہ جنرل لوگ جو جس طرح بیوقوف کسی کو بناتے ہیں اس طرح انہوں نے ویب سائٹ بھی یہ بنائی ہوئی ہے۔ بیک گراؤنڈ کدھر کیا ان کا، یہ ریزن آف لیک لکوڈیٹی این ایف ٹی ٹرانزیکشن، یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارا ملٹی بلاک چین کے اوپر ہم یہ کر رہے ہیں وہ کر رہے ہیں، لیکن یہ نہیں لگتا۔ ابھی اس کے اوپر آگے بھی دیکھتے ہیں الگورتھم مینس کی انہوں نے یہ ساری چیزیں ادھر انہوں نے مینشن تو کی ہوئی ہیں لیکن کوئی پروفیشنل والی لک نہیں آ رہی۔ یہ تو کوئی بھی ویب سائٹ اگر بنائے، اب یہ جو سمپل انہوں نے جو کوسچن آنسر بھی لکھے ہوئے ہیں یہ مطلب ہے کوئی پروفیشنل قسم کے نہیں ہے، مطلب انہوں نے نا جان سے یہ نکالا ہی ہوا ہے کہ صحیح طریقے سے انہوں نے کیا کیا یونائٹڈ اسٹیٹ آف امریکہ ویئر ڈو، کوئی سمجھ ہی نہیں آ رہی ان کا یہ کرنا کیا چاہ رہے ہیں۔ اور ان کی ایک لنک دیکھیں، ایک اور ویب سائٹ بھی یہ اوپن، جو اپنی ویب سائٹ کے انہوں نے لنک دیا یہ لیں، پھر دوبارہ ادھر ہی اوپن ہو گئی ہے۔ تو یہ مور کے اوپر میں کلک کرتا ہوں، ہو ہی نہیں رہا۔ تو یہ تو ان کی ویب سائٹ کی صورتحال ہے۔ یہ سمپل ہے کہ آپ نے کرنا یہی ہے کہ سب سے پہلے آپ نے جتنے بھی لوگوں نے انویسٹمنٹ کی ہوئی ہے آپ نے جلدی سے جلدی اس کے اندر اپنی انویسٹمنٹ نکال لیں۔ اگر آپ ہوتا ہے کہ اگر 50 یا 100 لوگوں نے بھی این ایف ٹی کے اندر ایک انویسٹمنٹ کی ہے اور لگا رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہماری کوئی ٹرانزیکشن ہوئی ہے، کوئی بلاک چین چل رہا ہے، لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ یہ سمپل ایک سٹیکر جو نظر آ رہے ہیں یہی ہیں۔ تو آپ نے ان کے وہ بیوقوف نہیں بننا کہ جس طرح باقی کمپنیاں لوٹ کے چلی جاتی ہیں بعد میں بند ہو جاتی ہیں، پتہ ہی نہیں چلتا، تو آپ کی انویسٹمنٹ جاتی ہے، بعد میں آپ انٹرنیٹ کے اوپر آ کے کہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ یہ دھوکہ ہو گیا وہ ہو گیا۔ تو آپ لوگوں کے ریکمینڈ کرنے کے اوپر چلیں گے تو ایسے ہی ہوگا۔ ایکچولی یہ دیکھنے میں ہے کہ یہ جو لوکل پاکستان کی کچھ ایریا کے اندر یہ کافی زیادہ فیمس ہو رہی ہے کہ ظاہر بات ہے اگر آپ نے 10 بندوں کو لے کے آیا، 10 میں سے اگر یہ 50 بندوں کو بھی یہ وڈرا دیتے ہیں تو وہ اگر 10 لے کے بندے آئے ہیں تو 10 میں سے اگر 5 بندوں کو بھی وہ وڈرا دے دیتے ہیں، تو اگر 50 نے انویسٹمنٹ کی ہے، 50 میں سے آپ سمجھ لیں کہ 20 لوگوں نے بھی اگر ان کو وڈرا دیتے ہیں تو وہ آگے اور لوگوں کو ریکمینڈ کرتے رہتے ہیں کہ ہمیں یہ وڈرا ملا ہے تو آپ اس میں آ جائیں۔ تو اس طرح بہت زیادہ لوگ اس کے اندر انوالو ہو جاتے ہیں، اور پھر جب اڑتی ہے ویب سائٹ، جب جاتی ہے تو پھر کوئی بندہ بھی نظر نہیں آپ کو آتا، پھر آپ کے پیسے بھی گئے اور سارا کچھ، پھر خاموشی ہو جاتی ہے اور بعد میں انٹرنیٹ کے اوپر سننے میں آتا ہے جی ہمارے ساتھ اسکیم ہو گیا، یہ ہو گیا وہ ہو گیا۔ بہرحال ابھی تو آپ لک وائز بھی دیکھ لیں، کوئی پروفیشن، کوئی ان کے پروجیکٹ نہیں ہے، کوئی کچھ بھی نہیں ہے۔ تو میں تو یہ بھی دیکھیں انہوں نے بتایا ہوا کہ یہ ریفرل جب تک آپ کے 2 ریفرل نہیں ہوں گے انہوں نے تو آپ کو وڈرا دینا ہی نہیں ہے۔ یہ ساری چیزیں انہوں نے لکھی ہوئی ہیں۔ اور ایک اور آگے بھی دیکھ لیتے ہیں، ہاؤ ٹو ٹریڈ، مطلب ہے وہ خود ہی یہ اس طرح بتا رہے ہیں کہ آپ نے کس طرح انویسٹمنٹ کرنے ہیں، کیا کرنا ہے۔ مین کہ فرضی طور کے اوپر ویب سائٹ کی لک پین کی کوئی خاص قسم کی نہیں ہے، کوئی کچھ بھی نہیں ہے۔ یہ ان قریب این ایف ٹی کے ساتھ جن لوگوں نے انویسٹمنٹ کی ہوئی ہے ان کو تو میں پہلے ہی ریکمینڈ کہہ رہا ہوں کہ آپ نے انویسٹمنٹ جلدی سے جلدی اس کے اندر پروجیکٹ کے اندر نکال لیں، کیونکہ یہ ایک ایسی مارکیٹ ہے کہ کچھ ٹائم کے لیے انٹرنیٹ کے اوپر اویلیبل ہوتی ہے، کچھ لوگوں جب لوٹ لیتے ہیں، پیسہ صحیح کما لیتے ہیں تو یہ بھاگ جاتے ہیں، تو پھر کوئی نظر نہیں آتے ہیں۔ مجھے امید ہے یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی، کامنٹ شیئر لائک سبسکرائب لازمی کیجیے گا۔ ملتا ہوں نیکسٹ ویڈیو میں، بائے۔